नमस्ते, अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। मैं हूं संजय कुमार और इस वक्त हम फेसबुक पर लाइव हैं और इस वक्त के जो मेरे गेस्ट हैं बड़ी मल्टी टैलेंटेड पर्सनालिटी हैं, एंटरप्रेन्योर हैं, होस्ट हैं, प्रोफेशनल स्पीकर हैं, ग्राफिक डिजाइनर हैं और बहुत कुछ करते हैं। तो आगे हम इन्हीं से जानेंगे। जी सर, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम and thanks, it's my pleasure to be here in your show. I'm good और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा चल रहा है, especially we have a Ramazan, so that's going great along with these all activities. बिल्कुल। तो थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। तो प्लीज अपना तारुफ कराइएगा उन लोगों के लिए जो लोग आपको नहीं जानते और मेरी स्क्रीन पर आपको फर्स्ट टाइम देख रहे हैं। जी basically from the अगर आप introduction पूछें तो I think I have to start from the student life. Basically I'm a telecom engineer from the University of Engineering and Technology Texla. I did the telecommunication engineering. बट ये है कि जब फील्ड में हम लोग आए एंड वी हैव ऑब्जर्व कि हम लोगों ने प्रोफेशनल लर्निंग बहुत कम हमारी हुई भी थी फ्रॉम द स्टूडेंट लाइफ और फील्ड या एक्चुअल जो भी हम लोग के पास मार्केट है, देयर इज़ अ ह्यूज गैप बिटवीन द स्टडी लाइफ, स्टूडेंट लाइफ एंड प्रोफेशनल लाइफ। तो उसमें ये था कि along with the student life in 2014 I think first year था या second year था, I had first joined the conference at Islamabad, that's by the name of LCL Entrepreneurship Development Institute. उन्होंने एक कॉन्फ्रेंस करवाई थी जिना कन्वेंशन सेंटर में। तो उधर से कि एंटरप्रेन्योरशिप का वर्ड मैंने सुना पहली दफ़ा, उस वक्त तो खैर प्रोनाउंस भी नहीं कर सकते थे हम लोग दैट व्हाट दिस इज, लेकिन उसके अंदर एक इंटरेस्ट डेवलप हुआ विद द पैसेज ऑफ टाइम। उस पर सर्च किया दैट हाउ दिस एंटरप्रेन्योरशिप कंसेप्ट डेवलप कैसे हुआ है, ये फिर ये है कि फॉरेन में ये कैसे हम लोग बस मूव ऑन कर रहे हैं। सो आई डिसाइडेड फ्रॉम द स्टूडेंट लाइफ कि यार आगे जाके इसी फील्ड में मूव ऑन करना है। जब आए ग्रेजुएशन के बाद बाहर आए तो फर्स्ट ट्राई तो यही की कि यार टेलीकॉम में कोई जॉब वगैरह ये वो, लेकिन ये है कि वहाँ पे इतनी सक्सेस नहीं मिली। देन मी एंड माय एल्डर ब्रदर वी हैड डिसाइडेड, बड़े भाई इज आल्सो अ मैकाट्रॉनिक्स इंजीनियर, सो वी हैड डिसाइडेड टू इनिशिएट दिस के यार एक स्टार्टअप शुरू करते हैं एंड यही सारा जो हमारा एंटरप्रेन्योरशिप का कंसेप्ट है इसको मूव ऑन करेंगे। इन दैट फिर हम लोगों के पास मल्टीपल थे एरियाज किस फील्ड की तरफ जाया जाए। तो उसमें ये है कि व्हाट आई बिलीव एंड वी ऑब्जर्व कि हम लोग शायद इस वजह से ज़्यादा डेवलप नहीं कर पाते कि हम लोग एक सर्टेन फील्ड पे रिस्ट्रिक्ट हो जाते हैं। अनटिल एंड अनलेस यू मर्ज द मल्टीपल फील्ड्स आप आगे मूव ऑन नहीं कर सकते। लाइक अगर आप सॉफ्टवेयर में ही रहेंगे तो आई डोंट थिंक कि आप ज़्यादा मूव ऑन करेंगे, एक पॉइंट पे जाके यू विल स्टक। इसी तरह अगर आप सिर्फ हार्डवेयर पे रह रहे हैं तो वहाँ पे भी आप स्टक कर जाएंगे। सो वी हैड मर्ज द मल्टीपल फील्ड्स लाइक मार्केटिंग एंड देयर सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट, देन हम लोगों के पास हार्डवेयर था। इन सारों को मर्ज करके वी हैड इनिशिएटेड दिस कांसेप्ट ऑफ डिजिटल साइनेज। ये एक अच्छा कांसेप्ट हम लोगों को लगा। फिर उसके अंदर हम लोगों ने इंडल्ज करवाई IoT को, क्लाउड कंप्यूटिंग को, और we bring an innovation in that one because entrepreneurship I think without innovation that's not possible कि आप उसमें move on कर सकते हैं। So that was the journey after the student life। बाकी ये है कि from the student life debates और declamations इन सारी चीज़ों के अंदर इंटरेस्ट था। So ये स्पीकर और उसके बाद जिन लोगों ने सुना या जिन लोगों ने हेल्प वगैरह मांगी उनको थोड़ा सा गाइड वगैरह किया, तो ये स्पीकर वाली एक लाइफ स्टार्ट हुई, उस साइड से टर्न स्टार्ट हुआ। देन होस्ट वाला जो है ये जंप स्टार्ट को मैंने ज्वाइन किया तो उधर से की अपॉर्चुनिटी मिल गई। सो वॉलंटियरली वर्किंग करने से बहुत ज़्यादा हेल्प आउट हुआ है। करंटली बल्कि नेक्स्ट मंथ में वी हैव अ जंप स्टार्ट में एक कॉन्फ्रेंस अरेंज की है दैट्स अबाउट द इन्वेस्ट इन। प्योरली वो हम लोग यानी ब्रिज जो है ना एज अ ब्रिज वर्क कर रहे हैं बिटवीन द इन्वेस्टर्स एंड हम लोग के पास स्टार्टअप्स हैं।
ان کے درمیان میں ایز اے برج ورک کر رہے ہیں. سو کرنٹلی آئی ایم والنٹیئرڈ دیئر, اور جو بھی میرے پاس اسکلس تھی لائک ہوسٹنگ, اسپیکنگ اور باقی مارکیٹنگ وغیرہ کی, آئی ایم شیئرنگ آل دوز ٹو دیم. اور آئی وش کہ جو بھی ہم لوگ کمپلیٹ کر سکتے ہیں, کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں ان دا سوسائٹی, وی ہیو ٹو ڈو دیٹ ون. اور کرنٹلی آئی ایم ڈوئنگ دس از آل. جی, تو آپ اتنی ساری چیزیں کیسے کر لیتے ہیں؟ انٹرپرینور بھی ہیں, انجینئر بھی ہیں, ہوسٹ بھی ہیں, اسپیکر بھی ہیں, اور اس میں برج بھی بنا رہے ہیں بیچ میں. تو یہ کس طرح ہوتا ہے, کس طرح مینیج کر لیتے ہیں؟ یہ اس طرح ہوتا ہے کہ سب سے فرسٹ تھنگ وٹ آئی بلیو کہ ڈیسیژن ٹیکنگ, میں یہ ہمیشہ لائف میں بلکہ جتنی بھی جگہوں پہ مجھے بلایا جاتا ہے, میں ایک چیز کو لازمی فوکس کرتا ہوں کہ ڈیسیژن ٹیکنگ جو ہے لائف میں آپ کی, دیٹ از اے ویری فنڈامنٹل پوائنٹ. اور بہت کمپلیکس پوائنٹس ایسے آ جاتے ہیں جہاں پہ یو آر کنفیوزڈ یار what decision should I have to take. تو اس کے لیے آئی ووڈ لائک ٹو ایڈ ہیئر کہ ہمیشہ مائنڈ میں کوشچنس کو آپ جنریٹ کرو, اینڈ دیز کوشچنس میں جو ڈیوائڈ کرتا ہوں ان کو وٹ, ہاؤ اینڈ وائی, 3 میں ڈیوائڈ کرتا ہوں. سو وٹ یو آر گوئنگ ٹو ڈو, ہاؤ یو شوڈ پرفارم دیٹ ون, اینڈ وائی یو آر گوئنگ ٹو دیٹ فیلڈ. لائک میں نے ابھی جتنی بھی ڈسکرپشن یہاں پہ مینشن کی ہیں, وائی آئی ہیڈ جوائنڈ آل دیز تھنگس, سو دیٹ آئی بلیو کہ ایوری ون شوڈ ٹیسٹ دا ملٹیپل فیلڈس. لائک اگر میں ٹیسٹ نہ کرتا, ٹیلی کام کو ٹیسٹ نہ کرتا, میں ساتھ مارکیٹنگ کو ٹیسٹ نہ کرتا, میں ڈیجیٹل سائنیج کو ٹیسٹ نہ کرتا, اور اس کے علاوہ میں نے بہت ساری فیلڈس کو ٹیسٹ کیا, تو ادھر اگر میں ٹیسٹ ٹچ نہ کرتا تو آئی کین ناٹ ایگزامن دس تھنگ کہ یار میں کس چیز کے اندر فٹ آتا ہوں. تو اس چیز کے لیے آپ کو فرسٹ یو ہیو ٹو ٹیسٹ دا ملٹیپل فیلڈس. سو فار دیٹ ون یو ہیو ٹو میڈ این ڈیپ آبزرویشن اور ریسرچ آپ کو کرنی پڑتی ہے. تو آپ کے وہ جو وٹ کہ جتنے بھی سوال آپ کے مائنڈ میں جنریٹ ہو رہے ہوتے ہیں نا, پہلے تو یہ ہے کہ مائنڈ ایسا آپ ڈیولپ کریں یا آپ سوالات کرنے کی اپنے اندر کیپیبلٹی پیدا کریں. یہ ہمارے یہاں انفارچونیٹلی ہے کہ سپورٹ نہیں کیا جاتا کویسچنس کو, اسپیشلی ان دا ایجوکیشن سیکٹر, یعنی جو ایک ہمارے پاس بلڈ ہو چکا ہے اس کے اندر کویسچنس کو نہیں سپورٹ کیا جاتا. سو آپ اپنے آپ کو اتنا بلڈ اپ کرو کہ یو آر ایبل ٹو جنریٹ دا کویسچنس. جب آپ کویسچن جنریٹ کر سکو گے تب آپ اس کے سولوشنس کی طرف موو آن کر سکو گے. سو فرسٹ اباؤٹ دا وٹ, تو وٹ کے آپ کے جتنے بھی کویسچنز ہیں بٹ یو آر گوئنگ ٹو ڈو, وہ ان کے آنسرز آپ کو ملتے ہیں فرام دا آبزرویشن اینڈ دا ریسرچ. اور آئی ہیڈ ورک آن دس کنسیپٹ آف ڈیسیژن ٹیکنگ, اور یہ جتنا بھی میں بھی ڈسکرائب کر رہا ہوں فار اباؤٹ مور دین 7 years, 7 سال سے زیادہ میں نے اس چیز کے اوپر لگایا. کیونکہ اس سے پہلے جب میں یہی کام کرتا تھا, ٹرائی کرتا تھا ڈیسیژن لینے کا, تو ادھر ایک مائنڈ میں کنفیوژن رہ جاتی تھی. تو یہ ایک جو اپنی میں نے ایک ایفرٹ کی ہے, اس کے اندر جو ڈیسیژن میکنگ کا ایک کنسیپٹ, ایک ایلیمنٹ جنریٹ کیا ہے, اس کے بعد ایٹ لیسٹ یہ ہے کہ ڈیسیژن مائٹ بھی اس کے باوجود رانگ ہو سکتا ہے, لیکن یہ ہے کہ ہم لوگوں کو ریگریٹ نہیں ہوتا اس چیز کے اوپر کہ یار یہ غلط کیا ہے ڈیسیژن. سو دا وٹ, فرسٹ آف آل وی ہیو ٹو فوکس دیٹ وٹ یو آر گوئنگ ٹو ڈو, اور اس کے لیے آپ کو آبزرویشن اور ریسرچ کرنی پڑے گی. دین دا سیکنڈ ون از ہاؤ, اس طرح آپ اس چیز کو پرفارم کرو گے. جس طرح ابھی آپ نے یہ کوشچن پٹ کیا ہے کہ کیسے آپ ان ساری چیزوں کو لے کے چل رہے ہو, تو اس کے اندر 2 میجر چیزیں ہیں. فرسٹ از دا ریسرچ اینڈ دا سیکنڈ از کنسلٹیشن. لائک اف آئی ہیو ڈیسائیڈیڈ دس تھنگس کہ یار میں نے ان فیلڈس کو ساتھ لے کے چلنا ہے, انویسٹنگ کو لائک میں نے ابھی ریسنٹ جوائن کیا اور اس کے اندر ہم لوگ ورکنگ کر رہے ہیں. سو دیٹ واز اے ڈیسیژن ہاؤ آئی کین موو آن وتھ دس تھنگ. اس کے لیے 2 چیزیں میں نے مائنڈ میں رکھی ہیں, ریسرچ اینڈ کنسلٹیشن. اس میں ان فیلڈ سے ریلیونٹ جو لوگ تھے ان سے پہلے کنسلٹ کیا میں نے کہ یار ویدر آئی شوڈ ہیو ٹو موو آن ٹو دس سائڈ اور ناٹ, اس کی ہسٹری کیا ہے, بریف کیا ہے, وہ ریسرچ سارا کیا ہے, اس کے بعد کنسلٹ کیا ہے. دین مجھے آنسرز اپنے ہاؤ کے مل گئے ہیں کہ یار اس کے اندر آگے کیسے موو آن کرنا ہے. اینڈ دا فائنل از دا وائی, اور آئی تھنک وائی از دا فنڈامنٹل ون کہ جس کے اوپر باقی سارے کویسچنس اسٹینڈ کرتے ہیں. سو وائی کا آپ کو ملے گا اس سارے ڈیٹا کے انالیسس سے آنسر ملے گا. یہ جتنا بھی ڈیٹا آپ نے کلیکٹ کیا ہوگا آبزرویشن سے, ریسرچ سے, کنسلٹیشن سے, ان ساروں کو جب آپ کمپائل کر کے اس پہ انالیسس کرو گے دیٹ وائی آئی ایم گوئنگ ٹو ڈو دس تھنگ, تو اس انالیسس سے آپ کو ریزلٹ ملے گا. سو دس از دا وے آف ٹیکنگ دا ڈیسیژن. میں نے اسی وجہ سے آپ کے آنسر سے پہلے یہ پورا ایک پروسیجر ڈسکرائب کیا ہے کہ اپنی زندگی میں ڈیسیژن لینے سے پہلے سوال جنریٹ کرو, اور ان سوالوں کے جب آپ کو آنسرز ملیں گے دین یو ول ڈیسائڈ کہ یار whether should I have to move to this thing or not.
अब आपके क्वेश्चन की तरफ आते हैं दैट हाउ आई कैन मैनेज ऑल दीज थिंग्स. तो उसमें ये है कि व्हेन यू आर पैशनेट अबाउट समथिंग तो वो चीज़ आपको फिर टेंस नहीं करती, यानी तंग नहीं करती कि यार मैंने ये भी करना है, ये भी करना है, ये भी करना है. यू आर एक्साइटेड अबाउट दैट थिंग, यार हाँ यहाँ तक हो गया, अब नेक्स्ट स्टेप पे ये मूव ऑन करना है. बाकी ये है कि रूटीन स्केड्यूल करते हैं वो तो दैट्स एसेंशियल पॉइंट. और मोबाइल पे रिमाइंडर लगाना, और जितना भी आपके पास गूगल डॉक्यूमेंट्स का मैं लाजमी यहाँ पे पॉइंट ऐड करूँगा. गूगल डॉक्यूमेंट्स को हम लोग मैं बहुत ज़्यादा यूज़ करता हूँ बिकॉज यू हैव द उसमें एक ऐसी आपके पास चीज़ है कि आप कहीं पे भी बैठे हुए एट एनी टाइम यू हैव द एक्सेस, और आप उसको फिर मल्टीपल लोगों तक भी एक्सेस दे सकते हैं. रिमाइंडर्स को यूज़ करें. ये सेल फोन जो इतने हम लोगों के पास अच्छे एक बिल्टअप कर दी है हम लोगों को टेक्नोलॉजी ने, इनको आप यूज़ करें और इनके थ्रू अपनी डेली की एक स्ट्रेटजी प्लान करें और उसके आगे मूव ऑन करें. रात को सोने से पहले एक दफ़ा डिज़ाइन कर लेंगे कल ये स्टेप्स मैंने करने हैं, उनकी अकॉर्डिंगली टाइमिंग को अरेंज करें. और उसके बावजूद आपको नई चीज़ें नेक्स्ट डे में मिलती हैं. लेकिन ये है कि इफ़ यू आर पैशनेट अबाउट दैट थिंग तो आप कर लेते हैं मैनेज. मच ऑफ द टाइम होस्टिंग से रेलेवेंट ऐसा टाइम आया था कि वी हैव नॉट इवन यानी जस्ट विद इन द सेकंड्स चीज़ को डिज़ाइन करना था और बस बैठ जाना यार आ जाना होस्ट करना है, उसको मैनेज कर लेते थे. लेकिन ये है कि बस पैशनेट होना चाहिए. आई बिलीव इन दिस थिंग. उस चीज़ का शौक आपको होना चाहिए. तो अभी आप कोचिंग कर रहे हैं, कोचिंग आप किस तरह की करते हैं? प्रोफेशनल्स की करते हैं, स्टूडेंट्स की करते हैं? उसके बारे में बताएं. कोचिंग का ये है कि प्रोफेशनल्स और स्टूडेंट्स दोनों को मैं फोकस करता हूँ. ज़्यादा ये है कि जो इन दोनों के दरमियान में लाई करते हैं ना, दैट आर द स्टार्टअप्स. यानी जो लोग अभी इनिशिएट कर रहे होते हैं आफ्टर द स्टूडेंट लाइफ बाहर आते हैं और दे वांट कि यार हम लोगों ने अपना स्टार्टअप एक जनरेट करना है और उस पर मूव ऑन करना है. ज़्यादा मैं फोकस वहाँ पे रखता हूँ क्योंकि दे आर द वन कि जिनको एक तरह से यूनिवर्सिटी या स्टूडेंट लाइफ से भी कोई लिफ्ट नहीं करा रहे होते, और जब वो लोग फील्ड में आते हैं तो फील्ड में भी प्योर प्रोफेशनल्स लोग जो हैं वो दे आर फॉर अवे फ्रॉम देम, वहाँ तक उनकी रीच नहीं होती. सो आई फोकस मोर अपॉन दिस थिंग कि स्टार्टअप्स जो हम लोगों के पास हैं वहाँ पे पहले मैं ज़्यादा फोकस रखता हूँ. उसमें ये है कि स्टूडेंट लाइफ से चूँकि आते हैं जिस टाइम बाहर हम लोगों के पास स्टूडेंट्स आते हैं या एनीवन हु वांट्स टू जॉइन एज अ एंटरप्रेन्योर फील्ड्स को ज्वाइन करना चाहते हैं, तो उनको जो मैं कोच करता हूँ मेजर तो पहली फर्स्ट पॉइंट फंडामेंटल पॉइंट जो मैं रखता हूँ यही रखता हूँ कि योर स्टार्टअप योर बिजनेस विल नेवर बी compete with the market until you had indulged the IT. जब तक आप डिजिटलाइजेशन या आईटी को अपनी फील्ड के अंदर नहीं लेकर आएंगे आपकी फील्ड एग्जिस्ट ही नहीं कर सकती, मूव ऑन ही नहीं कर सकती. बिकॉज इन द करंट टाइम, और अब तो खैर कोरोना ने इस चीज़ को प्रूव कर दी है कि विदाउट डिजिटलाइजेशन यू कांट एग्जिस्ट इन द वर्ल्ड. तो उसमें ये है कि आईटी को आपने कैसे अपनी फील्ड्स के अंदर इंडल्ज करवाना है, ये फिर इम्पोर्टेंट चैलेंज होता है. लाइक एग्रीकल्चर है, मेडिकल है, फाइनेंस है, तो इन सारी चीज़ों के साथ साथ आपने इनके अंदर आईटी को इंडल्ज करवाना है. सो दैट इज़ द फंडामेंटल पॉइंट जो मैं उनको करवाता हूँ. उसके लिए स्किल बिल्डिंग इज़ द फर्स्ट थिंग, और स्किल आई थिंक दैट इज़ द स्टार्टिंग प्रोग्रामिंग ही है आपके पास, उसके अलावा और कोई ऐसी चीज़ नहीं है. जो बाकी ये है कि आपके पास साथ साथ चलते हैं और प्लेटफॉर्म्स आते हैं, आप उन पर लर्निंग करते हैं, बट ट्राई कि आपके पास बेसिक नॉलेज जो है प्रोग्रामिंग का, कोडिंग का, वो आपके पास लाजमी हो. सो दैट कि अगर कहीं फंस जाते हैं आप लोग अपनी फील्ड के अंदर, अपने स्टार्टअप के अंदर, तो यू मस्ट हैव अ नॉलेज कि यार किस साइड नाउ आई हैव टू. सो आईटी में ये है कि आपके पास कोडिंग का है, इसको आपने सबसे पहले इंडल्ज करवाना है अपने स्टार्टअप के अंदर. देन मार्केटिंग का एक सीरियस इशू है हम लोगों के पास, बिकॉज स्पेशली मैं खुद इंजीनियरिंग फील्ड से बिलोंग करता हूँ और वही बैकग्राउंड है. तो इट्स अनफॉर्चुनेट कि हम लोगों के पास फ्रॉम द यूनिवर्सिटी लाइफ्स यानी फोकस टोटली टुवर्ड्स द इंजीनियरिंग साइड ही हम लोगों का होता है. वी डू नॉट नो कि मार्केटिंग क्या चीज़ है. इवन एंटरप्रेन्योरशिप के ऊपर अब स्टार्ट हुआ है कुछ यूनिवर्सिटीज़ के अंदर, इससे पहले नहीं था इतना ज़्यादा फोकस, उसका थोड़ा सा इंट्रोडक्शन वगैरह. लेकिन जब हम टेक्निकल लोग आते हैं मार्केट के अंदर, वी डू नॉट नो कि मार्केटिंग कैसे की जाती है, कौन कौन सी फील्ड्स हैं इसके अंदर, फैक्टर्स क्या क्या ईच एंड एवरीथिंग. तो आईटी इज़ द फंडामेंटल वन. देन हम लोग के पास मार्केटिंग का एक पॉइंट मैं रेज करूँगा कि उसके अंदर हम लोग के पास
मैं खुद भी वहाँ पे फोकस करवाता हूँ। फिर डिजिटल मार्केटिंग ही उसके अंदर फंडामेंटल पार्ट है, और डिजिटल मार्केटिंग के फिर आगे फर्दर काफ़ी सारी टाइप्स हैं, उसमें सोशल मीडिया है और काफ़ी सारी फील्ड्स हैं। तो सोशल मीडिया इज़ आई थिंक मोस्ट एक्टिव वन इन दैट वन, क्योंकि बाकी ये है कि आपके पास ज़्यादा कॉस्टली हैं, लेकिन सोशल मीडिया पे अगर आप करते हैं मार्केटिंग तो दैट इज़ नॉट टू मच कॉस्टली, यू कैन मैनेज दैट वन। उसके लिए ये है कि फिर कोर्सेज आपको करने पड़ेंगे स्किल बिल्डिंग के लिए, बल्कि कोर्सेज भी क्या करना है, आई थिंक यूट्यूब पे इतना ज़्यादा अब तो इतनी ज़्यादा मटेरियल आपके पास अवेलेबल है कि इफ़ यू वांट टू टच एनी फील्ड ढेर लग जाता है आपके पास वीडियोस का, कोर्सेज का, एंड फ्री ऑफ कास्ट। तो यू कैन लर्न। आई थिंक आप इसमें यूट्यूब लर्निंग की तरफ जाना चाहते हैं, मार्केटिंग की तरफ जाना चाहते हैं, आप फेसबुक पे आ जाएँ, आप ट्विटर पे आ जाएँ, लिंक्डइन पे आ जाएँ, सारे आपके पास प्लेटफॉर्म्स हैं। इन पे इवन स्पेसिफिक एक पे अगर हम बात करें तो देयर आर मल्टीपल कोर्सेज प्रेजेंट हियर इन यूट्यूब। तो ये है कि इस तरह मल्टीपल फील्ड्स हैं, सारों को हम लोग टच करते हैं। फिर हम लोगों के पास बिजनेस प्लान का होता है, उसको आपने करना है, बिजनेस मॉडल जो आपके पास होता है उसको आपने अपने आप को फोकस रखना है कि किस तरह आपने इनिशिएट करना है, कहाँ पे एंड करना है। फाइनेंस का बहुत सीरियस एक इशू आता है स्पेशली फॉर द टेक गाइज, कि अगर एक टीम हमने बनाई है और उस टीम के अंदर ऑल आर द कह लें कि सारे टेक बॉयज़ हैं, एक आपके पास फ्रॉम द IT इंजीनियर है, सॉफ्टवेयर इंजीनियर है, सॉफ्टवेयर डेवलपर है, एक आपके पास टेलीकॉम सेक्टर से आ गया तो वो नेटवर्किंग को सारा मैनेज कर रहा है। इसी तरह आपके पास इलेक्ट्रिकल फील्ड से कोई ना कोई आ गए हैं, वो कुछ सॉफ्टवेयर को मैनेज कर रहे हैं। तो अगर सारे टेक्निकल आपके पास लोग होंगे तो इट्स डिफिकल्ट कि आप मूव ऑन कर सकें टुवर्ड्स दीज साइड्स। तो टीम बिल्डिंग उसके अंदर फिर स्टेप फॉरवर्ड मूव करेंगे तो टीम बिल्डिंग आपके पास आ जाती है, बिजनेस मॉडल्स आ जाते हैं, ये सारी चीज़ें हैं, इनके ऊपर फोकस करना पड़ता है जब आप स्टार्टअप्स के अंदर इन होते हैं। लेकिन ये है कि उसके लिए बेस्ट ये चीज़ है कि आप टीम बिल्डिंग अपनी एक अच्छी करें, जिसके अंदर हर चीज़ का एटलीस्ट यू हैव वन स्पेशलाइज्ड मैन इन दैट वन। बाकी वो दोस्तों वाला माइंड से निकाल देंगे, यार दोस्तों के साथ ही हम लोग चलाएंगे तो स्टार्टअप चलेगा, बल्कि वो बाज़ दफ़ा ज़्यादा आपको फेल और डाउन सिचुएशन की तरफ लेके जाता है, क्योंकि दोस्तों के अंदर यार बस ठीक है देखा जाएगा, कल कर लेंगे, परसों कर लेंगे। बट व्हेन यू आर वर्किंग प्रोफेशनली और आपके पास सारे ही कोर फील्ड से रेलेवेंट लोग होंगे, लाइक वन इज़ फ्रॉम द कोर फाइनेंस, वन इज़ फ्रॉम द कोर मैनेजमेंट, वन इज़ फ्रॉम द कोर डिज़ाइनिंग, तो फिर आप उस चीज़ के अंदर ज़्यादा अच्छा मूव ऑन कर सकेंगे। सेकेंड ये है कि आप टेस्ट की, मैंने जैसे पहले बात की, आपको खुद एटलीस्ट टेस्ट होना चाहिए हर फील्ड का, सो दैट यू कैन मूव फॉरवर्ड इन योर फील्ड्स। I think these are the fundamental points ये थे। बाकी ये है कि if you have any question about the specific one, we will move forward. जी, आपने डिसीजन मेकिंग की बात की, उसके बाद आपने ये बात की कि डिजिटलाइजेशन, तो डिजिटल होना तो बिल्कुल ज़रूरी है और हम डिजिटल हैं तभी बात कर पा रहे हैं। तो एक एंटरप्रेन्योर के लिए डिजिटल होने की क्या इम्पोर्टेंस है? जैसे कि मेरे फादर हैं, वो फिजिकली बिजनेस करते हैं, वो डिजिटल नहीं है, उसकी आप मुझे थोड़ी इम्पोर्टेंस बताएं। देखिए इम्पोर्टेंस नहीं, मैं उसकी आपको एक छोटी सी एग्जांपल ही दे देता हूँ, उधर से आई थिंक मैक्सिमम पॉइंट क्लियर हो जाएगा। उबर जिस टाइम आई है मार्केट के अंदर, मैं हमेशा कोट करता हूँ उबर को, मुझे इनका बिजनेस मॉडल भी बहुत पसंद आया था और स्ट्रेटेजी दे हैड अप्लाइड। उबर जिस वक्त मार्केट के अंदर आई है तो व्हाट द थिंग दैट इज डिफरेंशिएटिंग बिटवीन द उबर एंड द कॉमन टैक्सी मैन, दैट इज द डिजिटलाइजेशन। वो एक और चीज थी जिसने सब टैक्सी वालों को बिठा दिया है, एहतजाज कोई कर रहे हैं, कोई क्या कर रहे हैं, लेकिन ऑन टाइम उनमें से भी जितने टैक्सी वालों ने इस चीज को अडॉप्ट कर लिया है वो एक्सेल करते हैं। बाकी ये है कि जो जिन्होंने नहीं इस चीज को अडॉप्ट किया, दे आर स्टिल फेसिंग द इश्यूज। इन द सेम वे हर मार्केट के अंदर विद द पैसेज ऑफ टाइम, हर फील्ड के अंदर हम लोगों के पास डिजिटलाइजेशन एक फंडामेंटल पार्ट बन गया। आपने फूड के अंदर आप जाते हो, आपके पास ये जितनी भी होम डिलीवरी वाली सर्विसेज हैं, फूड पांडा आ गए उसमें जिस तरह, देन हम लोग मूव ऑन करते हैं इसमें नॉर्मल जो हम लोग के पास पैकेज डिलीवरीज होती हैं, उसके अंदर हम लोगों के पास TCS ने डेवलप कर ली है IT साइड को। देन मूव टूवर्ड्स दराज, आप अगर उस पर मूव कर जाएँ, आपके पास इंटरनेशनली मूव करते हैं, अमेज़ॉन है, आपके पास अलीबाबा है। तो
ان سارے لوگوں نے اسی وجہ سے ایکسیل کیا ہے کہ انہوں نے وہی جو ایک ایگزسٹنگ فیلڈس تھی، یعنی مرچنٹ والی جو ایک فیلڈ تھی، یا آپ کے پاس کہہ لیں کہ پہلے لوگ جاتے تھے، کسٹمر جاتا تھا کہ یار یہ چیز دکان پہ جاتے تھے، اب آپ کے پاس وہ کام سارا ڈیجیٹلائز ہو گیا کہ یار ادھر ہی میں بیٹھا ہوں، مجھے اٹھ کے جانے کی ضرورت نہیں ہے دکان تک، ادھر ہی میں کھولوں گا امیزون یا میں کوئی بھی ایک آن لائن ای کامرس اسٹور کھولوں گا، جو چیز ضرورت ہے اس میں سے جو پسند آتی ہے، جس کی پرائس مجھے سوٹ کرتی ہے، آرڈر کر دوں گا، کل میرے دروازے پہ پہنچی ہوگی۔ ایوری ون نیڈس اے کمفرٹ، کیونکہ اب آپ کے پاس ٹائم بھی کم ہے، آپ کے پاس اٹس ناٹ پاسبل کہ میں یار آج پنڈی جا رہا ہوں، پنڈی میں چیزیں نہیں پسند آئی، کل لاہور جاؤں گا شاید چیزیں پسند آ جائیں، اپنے ایریے میں تو بالکل ہی دیکھ کے عادی ہو گئے ہیں۔ تو دس از دا تھنگ جو ڈیجیٹلائزیشن ہے، آپ کے پاس ڈیجیٹل پلیٹ فارمز ہیں، انہوں نے آپ کا ڈسٹینس ختم کر دی ہے۔ یو آر سٹنگ ہیئر اینڈ یو کین کمیونیکیٹ ٹو اینی ون ایٹ اینی پلیس۔ اور اس کے اندر میں پھر دوبارہ اوبر کو کوٹ کروں گا کہ اوبر نے اس چیز کو آ کے توڑا تھا جو ہم لوگوں کے پاس ایک اولڈ کنسیپٹ چل رہا تھا۔ In the same way آپ نے I think you had not yet mentioned کہ your father business ان کا پیورلی کس سائڈ پر ہے، لیکن جس فیلڈ میں بھی ہیں اٹس نیسیسری کہ آپ اڈاپٹ کریں ڈیجیٹلائزیشن کو۔ آپ کے پاس ووڈ میں آپ ورک کر رہے ہیں، فرنیچر سائڈ پہ موو کر رہے ہیں، بہت اچھی ایگزامپل اس کی یہ بنتی ہے کہ آپ یہاں پہ جس طرح لائک کینوا موسٹ پروبیبلی ہم لوگوں کے پاس یوز ہوتا ہے، اس طرح کا ایک پلیٹ فارم ڈیولپ کر دیں جس نے فرنیچر ڈیزائن کرنا ہے، ادھر بیٹھ کے ڈیزائن کرے، نارمل 2-4 میکسیمم 1 گھنٹہ لگ جائے گا، آپ کے پاس آبجیکٹس کو لے کر اپنا فرنیچر ڈیزائن کرے اور وہ کرتے آگے فارورڈ ٹو دا مینوفیکچرر، یا یہ فرنیچر مجھے چاہیے مہینے بعد یا 10 دنوں بعد، جتنا بھی آپ کو ہوتا ہے وہ آپ کے گھر پہنچ جائے گا فرنیچر، بجائے اس کے آپ جائیں گے شو رومس کے اندر چیک کریں گے دیکھیں گے۔ تو وہ ساری چیز ریپلیس ہو گئی ہے آپ کے پاس، اور اب اس میں یہ ہے کہ جو فرنیچر والا پہلے اس چیز کو اڈاپٹ کر لے گا وہ آگے ایکسل کر جائے گا، وہی اوبر بن جائے گا، وہی پارک ویل بن جائے گا۔ جو نہیں اڈاپٹ کریں گے وہ بیٹھے رہیں گے لائک اے نارمل۔ اسی طرح آپ کے پاس سینیٹری کا ہے، آپ کے پاس پراپرٹی کا ہے، یعنی ہر چیز کے اندر اٹس نیسیسری کہ آپ ڈیجیٹلائزیشن کی طرف موو آن کریں، اور اس کے لیے کوئی اتنی کمپلیکس آئی تھنک نہیں ہے چیزیں جو میں نے آبزرو کی ہیں ابھی تک اپنی اس کے اندر ایکسپیرینس کے اندر۔ جسٹ یو نیڈ ایک اینڈرائڈ ایپ آپ کو چاہیے، ایک آپ کو مارکیٹنگ کی فیلڈ چاہیے، اینڈ سیکنڈ از دا ویب سائٹ۔ باقی یہ ہے کہ جب آپ ڈیولپ پیسیج آف ٹائم ہوتے جاتے ہیں تو یو ول لرن یور سیلف بائی آل دیز تھنگس۔ بالکل۔ تو ایک سوال جو میں اکثر جو میرے گیسٹ آتے ہیں مجھے پریشیس اپنا ٹائم دیتے ہیں جیسے آپ نے مجھے دیا ہے، تو ان سے ایک اکثر سوال پوچھتا رہتا ہوں کہ پروفیشنل لائف میں آپ کا سب سے بیسٹ ایکسپیرینس کون سا گزرا ہے، جسے آپ بیسٹ کہہ سکیں، لائف چینجنگ کہہ سکیں؟ جی بیسٹ ایکسپیرینس میں اس چیز کو کہوں گا کہ میں نے پہلے بھی مینشن کیا، فرام دا اسٹوڈنٹ لائف اسٹارٹ سے مجھے والنٹیئر ورکنگ کا شوق تھا، بٹ وین پروفیشنل لائف میں جب میں آیا ہوں اس کے اندر اپنی ایکسپیرینس سے جو چیزیں میں نے سیکھی ہیں ان کو میں شیئر جس ٹائم کرتا ہوں، دیٹ از دا بیسٹ تھنگ، یا جو چیز میں چاہتا ہوں کہ میں جس میں سب سے زیادہ خوش ہوتا ہوں وہ یہ ہوتا ہے کہ یار وہ چیزیں جو ہم لوگوں نے 2 سال میں لرن کی ہیں، یا کہیں نہ کہیں کہتے ہیں نا ٹھڈا لگ کے ایک دفعہ بندہ گرتا ہے تو پھر اٹھتا ہے، تو اس ٹھڈے کے دوران جو چیزیں ہم لوگوں نے لرن کی ہیں وہ ہم لوگ ینگ انٹرپرینیورس کو یا جو نئے لوگ آ رہے ہیں ان فیلڈس کے اندر ان کو ہم گائیڈ کر سکیں، اور گائیڈ جب ہم لوگ ان کو کرتے ہیں تو وہ ان جگہوں پہ جہاں پہ ہم لوگ گرے ہیں وہاں پہ وہ نہ گریں، انہی چیزوں کو وہ فالو آن کریں اور اس چیز کے اوپر سے ایک جمپ کر کے وہ نیکسٹ اسٹیپ پہ موو کر جائیں۔ تو میں ہمیشہ اس چیز کے اندر کرتا ہوں کہ یار شیئر کریں آپ اپنے ایکسپیرینسز کو ود آل دوز ہو آر نیو ان دیز فیلڈس، اور ان کو ہیلپ آؤٹ کریں آپ، یعنی اف آئی اسپینڈ 2 or 3 years ان دیز فیلڈس، تو اب جو لوگ نئے آ رہے ہیں بالکل فریش ہیں اس چیز کے اندر، ان کو ہیلپ آؤٹ کریں کہ یار آپ نے کیسے اپنی ایس ایم ای کو یا اسٹارٹ اپ کو آپ نے رجسٹر کروانا ہے، رجسٹر کروانا کس جگہ پہ آپ نے، اگر آپ نے فورن کے ساتھ ورکنگ آؤٹ کرنی ہے کیسے آپ نے ان کے ساتھ ڈیل کرنا ہے۔ سیکنڈ یہ ہے کہ اف یو آر اے فری لانسر ان دا اسٹوڈنٹ لائف، فری لانسنگ سے آپ انٹرپرینیورشپ پہ کیسے موو آن کر سکتے ہو، دیٹ از اے ویری امپورٹنٹ تھنگ، اور اس کے اوپر میں اس سے پہلے ایک دفعہ آئی تھنک لانچ پیڈ 7 پہ اسی چیز کے اوپر میں نے کی تھی۔ سو فری لانسنگ کرنٹلی ہم لوگ کے پاس چل رہی ہے، اکراس دا ورلڈ چل رہی ہے، بٹ ود دا پیسج آف ٹائم فار دا انڈیویجول ون ان کو موو آن کرنا پڑتا ہے،
اور یہ جو لوگ فری لانسنگ کی فیلڈ میں فار مور دین 10 اور 12 ایئرس ہیں دے ریئلائز دس تھنگ ناؤ. تو آئی تھنک اس طرح کی ایکسپیرینسز جو ہیں آپ نے لائف میں خود لرن کیے ہوتے ہیں ان کو شیئر کریں تو دس آئی بلیوز کہ اٹس نیسسری. یہ میں ایک چیز ہے جو اڈاپٹ کرتا ہوں اور کوشش کرتا ہوں کہ جتنے بھی میرے پاس ینگ انٹرپرینورز ہیں ان تک میں یہ چیز شیئر کروں. بالکل امیزنگ سر. سیکھو اور پھر سکھاؤ. سکھاؤ. ایگزیکٹلی جی ایگزیکٹلی تو پوائنٹ. کیوں جی تو لاسٹ میں آپ مجھے دیکھنے والوں کو یا جو لوگ آپ کو ریکارڈڈ دیکھیں گے ان کو کیا میسج دینا چاہیں گے؟ میسج میں پھر دوبارہ ریپیٹ یہی کروں گا ایک امپورٹنٹ کہ یار ڈیسیژن ٹیکنگ لائف میں بہت پوائنٹس پہ آتی ہے آپ کے پاس. اس کے لیے کچھ فنڈامنٹل پوائنٹس میں نے ابھی شیئر کیے ہیں آپ کے ساتھ. ان کو آپ لوگ لازمی مائنڈ میں رکھیں بیفور ٹیکنگ اے ڈیسیژن. اور سیکنڈ یہ ہے کہ آپ جس فیلڈ کے اندر شوق رکھتے ہیں اٹس ناٹ نیسسری کہ آپ نے ایک سائڈ پہ ہی جانا ہے یا پیرنٹس کے کہنے پہ جانا ہے یا ٹیچرس کے کہنے پہ. جس چیز میں بھی آپ کو شوق ہے اس فیلڈ کو اڈاپٹ کریں اور اس کے اندر آئی ٹی کو انڈلج کریں. یہ دو بس باتیں میں کور پوائنٹس میں رکھنا چاہوں گا. اپنی فیلڈ جس کے اندر شوق ہے, کوکنگ کے اندر شوق ہے, آپ کو ٹورزم میں شوق ہے, فوڈ میں شوق ہے, ایگریکلچر میں شوق ہے, جس چیز کے اندر آپ کو شوق ہے آپ خوش رہتے ہیں جس چیز میں. یعنی میں نے بھی جس طرح آپ کو اسٹارٹ میں یہی بات کی تھی کہ میں کیوں ان سب چیزوں کے ساتھ اٹیچ ہوں, کیونکہ میں ان چیزوں کے اندر خوش رہتا ہوں. جب مجھے کوئی بھی ایک فیلڈ ایسی مل جاتی ہے یا میرے اوپر ڈالی جاتی ہے جس کے اندر میں خوش نہیں رہتا, میرے لیے ایزی نہیں ہوتا کہ میں اس چیز کو اڈاپٹ کر سکوں یا موو آن کر سکوں. سو فرسٹ جس چیز کے اندر آپ خوش رہتے ہو جو آپ کی اپنی فیلڈ ہے, اور یہ آپ جب ملٹیپل چیزوں کو ٹیسٹ کرو گے آپ کو پتہ چل جائے گا, اپنی فیلڈ اور اس کے اندر آپ آئی ٹی کو انڈلج کرو تو آٹومیٹیکلی آپ اسٹارٹ اپس بھی جنریٹ کر لو گے, آپ بزنسز میں بھی موو آن کر جاؤ گے, اور اس چیز کے اندر آپ پیشنیٹ ہوتے ہو تو پھر آپ کو تکلیف نہیں ہوتی اگر آپ فال بیک کر بھی جاتے ہو, گر بھی جاتے ہو. اور سیکنڈ یہ ہے کہ سنو زیادہ. آپ لوگوں کو اللہ نے 2 کان دیے ہیں, 1 زبان دی ہے, تو زیادہ سنو کم بولو. اس چیز کے اندر بس یہ ہے کہ سنو, اپنے سے سینئر لوگوں کو سنو, آپ لوگ ایون جونیئرس کو بھی سنو, چیزوں کو سنو, آپ ان کو اینالائز کرو. یہ سارا ڈیسیژن ٹیکنگ کا میں نے پروسیجر بتا دیا. ان چیزوں کو اینالائز کرو کہ کیوں یہ چیز لوگوں کے ساتھ ہوئی ہے, ہم لوگوں کے ساتھ اس میں کس فارم میں ہو سکتی ہے. یہ ساری چیزیں آپ کی انالیسس کے اندر آئیں گی. انالیسس ایک بہت لینتھی پروسیجر آتا ہے آپ کے پاس. جب آپ کے پاس یہ سارا ڈیٹا کلیکٹ ہو جاتا ہے اس کو اینالائز آپ کرو اور ایک اچھا ڈیسیژن اپنے لیے آپ لوگ لائف میں لو. اٹس ناٹ نیسسری کہ میں ایز اے مینٹور آؤں گا یا اور کوئی ایز اے مینٹور آئے گا تو وہ آپ کو آپ کی لائف کے بارے میں بتا سکے گا. اٹس ناٹ پاسبل. آپ خود اینالائز کر سکتے ہو کہ ویئر یو آر ایٹ دا گڈ ون, تو اسی فیلڈ کو آپ کیری آن کرو اور موو آن ٹو دیٹ ون. دس از آئی وڈ لائک ٹو ایڈ ایز اے لاسٹ. سر تو تھینک یو سو مچ کہ آج آپ نے ہمیں اتنا ٹائم دیا اور آج ہمیں بہت کچھ نیا سیکھنے کو ملا. آپ نے اپنے ایکسپیرینسز ہمارے ساتھ شیئر کیے, تو تھینک یو سو مچ اگین آپ کے پریشیس ٹائم کے لیے. My pleasure. You are welcome. Thank you so much audience for watching us, for listening us. This is the end of this broadcast. Thank you so much. Allah Hafiz.